अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारी सुपिया फोकस ऐं मां आहियां ज़ोएब ज़रदारी। नाज़रीन, ईंदड़ आम चूंडनि जे हवाले सां कराची अॼुकल्ह सरगर्मियुनि जो जेको मर्कज़ बणियल आहे, अहमियत अख़्तियार करे वियो आहे। शहबाज़ शरीफ़ गुज़िरियल ॾींहं खां कराची पहुतल आहे ऐं उन काफ़ी मुलाक़ातूं बि कयूं आहिनि ऐं उन जूं MQM सां मुलाक़ातूं थियूं आहिनि, उन जूं GDA सां मुलाक़ातूं थियूं आहिनि। तोड़े जो इन्हनि ॿिन्ही जमायतुनि सां इतिहाद जे हवाले सां या सीट एडजस्टमेंट जे हवाले सां हिन वक़्त ताईं के को फ़ैसिलो न थी सघियो आहे, पर इन हवाले सां के कमेटी ठाही वई आहे ऐं मुस्लिम लीग नून इन्हनि ॿिन्ही जमायतुनि सां गॾिजी करे इलेक्शन विढ़ण जो सोचे बि रही आहे। उन सां गॾोगॾु ॿिए पासे वरी इन जे मुक़ाबले में पीपल्स पार्टी बि मुतहरिक आहे ऐं अॼु MQM जा अॻुवान रज़ा हारून ऐं अनिस एडवोकेट उन्हनि आसिफ़ ज़रदारी सां मुलाक़ात कई आहे ऐं उहे पीपल्स पार्टी में बाज़ाब्ता तौर ते शामिलु थी विया आहिनि। पीपल्स पार्टी तक़रीबन सॼी सिंध में कराची खां सवाइ बाक़ी त पंहिंजो होमवर्क मुकमल करे वरितो आहे मुंहिंजे ख़्याल में, छाकाणि त वञी कुझु इलाइक़ा आहिनि जिते मुक़ाबला थींदा। बाक़ी कराची ते फोकस आहे पीपल्स पार्टी जो ऐं इन हवाले सां छा पीपल्स पार्टी ईंदड़ इलेक्शन में को सरप्राइज़ ॾियण पई वञे कराची जे हवाले सां। उन सां गॾोगॾु जेके ॿियूं जमायतूं आहिनि जेके नून लीग सां गॾिजी इतिहाद करे GDA ऐं MQM जेकॾहिं विढ़नि थियूं त उहो उनजो मामिलो किथे पहुचे थो। ऐं सभ खां वॾी ॻाल्हि त जेका PTI आहे उनजी हिन वक़्तु स्टेक जेको आहे सो केतिरो बचियो आहे। जमायत इस्लामी बि मौजूदु आहे। त इन्हनि सभिनी पार्टियुनि जो लॻे ईअं थो त सभई पार्टियूं पीपल्स पार्टी सां ई मुक़ाबिलो कंदियूं ऐं पीपल्स पार्टी जो वरी इन्हनि सभिनी जमायतुनि सां मुक़ाबिलो हूंदो। त अॼोके प्रोग्राम में असां कराची जी हिन सियासत खे फोकस रखंदासीं। ख़दीजा राठौड़ एंकर पर्सन आहिनि, असां सां गॾु स्टूडियो में मौजूदु आहिनि। सईद सरबाज़ी साहब सदर आहिनि कराची प्रेस क्लब जा, उहे असां सां गॾु टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहिनि। इनसां गुफ्तगू कंदासीं। खदीजा, आपसे आगाज़ करता हूँ। शहबाज शरीफ आए हैं, यहाँ पर मौजूद हैं और अभी 2 दिन उनको हो गए। पता है तो ये जा रहा था कि जब शहबाज शरीफ आएंगे तो बड़ी शमूलियतें होंगी, कुछ बड़ा कुछ मामला हुआ, ऐसी कुछ अभी तक रिपोर्ट हुई नहीं बात। और ये कि उनकी GDA के साथ मुलाकातें हुई, MQM के साथ, तो वहाँ भी अभी ना इत्तेहाद फाइनल हुआ है ना सीट एडजस्टमेंट फाइनल हुई है। तो कैसा ये रहा, आपको क्या लगता है कि शहबाज शरीफ का ये 2 रोज़ा दौरा कोई कामयाब है या बस वैसे ही सियासी सरगर्मी है? जरदारी साहब, आगाज़ मैं कुछ इस तरीके से करूँगी, बड़ी देर कर दी मेहरबा आते आते। शहबाज शरीफ साहब जो आज आ गए थे कराची में मौजूद है और हमने देखा कि खालिद मकबूल सिद्दीकी से जो उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने की है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो सीट एडजस्टमेंट पे जो बात हो रही है उसका हल कोई नहीं निकला। और NA 242 की अगर हम बात करें तो शहबाज शरीफ साहब ने कह दिया, देखिए भाई बात यह है कि हम जो है ये सीट नहीं छोड़ने वाले, MQM को ही पीछे होना पड़ेगा। जिसका नतीजा ये निकला कि MQM में जो लोग शामिल थे वो जरदारी साहब से ताल्लुकात रख रहे हैं, वो चाहते हैं कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जो है वो उनकी शमूलियत हो जाए। सबसे बड़ी बात ये देखने की है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी इलेक्शन लड़ेंगे और जो उनकी बेटी है मरीम नवाज साहिबा वो भी इलेक्शन लड़ेंगी। लेकिन जो इत्तेहाद होने जा रहा है, आज शहबाज शरीफ ने जो मुलाकात की है MQM के वक्त से, वो इसलिए की है ताकि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो है वो एक धचका दे सकें। आपने इंट्रो में कहा, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, आपने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो कराची के अलावा अपना होमवर्क कर चुकी है। हाँ, मुल्क के बारे में बात करें, मैंने सिंध के बाकी एरियाज कहा। जी बिल्कुल, अगर मैं मुल्क के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो आप मुझे बताइएगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी के पल्ले में क्या है कि वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के जो है वो बेटे हैं, और मरीम नवाज के पल्ले में क्या है कि वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की साहबजादी हैं। अब ये जो इत्तेहाद होने जा रहा है इसका धचका जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लगेगा, क्योंकि PTI तो ऐसी पीपल्स पार्टी के साथ नहीं है और ना ही कभी होगी। जमात इस्लामी कितना तनकीद करती है पीपल्स पार्टी पे ये हम सब जानते हैं, और अब MQM की जो मुलाकातें वो हो रही हैं नून लीग से। तो ये जब इलेक्शन की तरफ जब हम जाएंगे तो हम ये देखेंगे कि इत्तेहाद जो है ये और मजबूत होता जाएगा, क्योंकि MQM के पास कोई रास्ता नहीं है। MQM की आप हिस्ट्री उठा के देख लें, MQM ने किस जमात के साथ अपना इत्तेहाद नहीं किया। फर्स्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ किया, जरदारी साहब खुद 9-0 गए, उन्होंने कहा कि हमने आपको माफ किया, आप हमें माफ कर दें। फिर उसके बाद हमने देखा कि इमरान खान साहब की हुकूमत आई, PTI की हुकूमत आई, तो आइए जो इत्तेहाद करते हैं, सीट एडजस्टमेंट पे बात करते हैं, हुकूमत बनाते हैं। MQM उनके साथ शमूलियत उन्होंने इख्तियार कर ली। फिर PTI में हो गया, फिर शहबाज शरीफ साहब जो है वो वजीर आजम बन गए, तो चलिए जी आइए MQM के साथ हम इत्तेहाद करते हैं, और अब फिर ये होने जा रहा है। तो MQM तो मैं ये कहूँगी कि सियासी जमातों की वो रूठी हुई बहू है कि जब वो रूठ जाती है तो तमाम सियासी जमातें जो हैं वो उन्हें मनाने लग जाते हैं, ताकि कराची में जो है वो हम पावर में आ सके और फिर सीट एडजस्टमेंट से बात हो सके। तो MQM को किसी भी सूरत हम हल्का नहीं ले सकते। और जिस तरीके से इंतखाबात करीब आएंगे जरदारी साहब, आप देखेंगे कि शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा भी MQM के दरवाजे पे दस्तक देंगे कि जी आइए शमूलियत करते हैं, आइए बैठ के बात करते हैं। अच्छा सईद साहब, आपको क्या लगता है कि वैसे ये है कि नून लीग हो गई कराची के हिसाब से, MQM हो गई, GDA हो गई, ये तो सारे मेरे ख्याल में उनकी मजबूरी भी है कि अगर वो आपस में मिलकर
اگر مقابلہ کریں تو شاید پیپلز پارٹی کا اچھے طریقے سے مقابلہ ہو سکتا ہے. تو یہ خود جو پارٹیاں ہیں پیپلز پارٹی کے مقابلے میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ سروائیول کا بھی مسئلہ ہے ان پارٹیوں کے لیے, اس لیے ان کا اتحاد جو ہے وہ اب لازم بن گیا ہے؟ جی بالکل. دیکھیں اس وقت تو کافی عرصے کے بعد ایک غیر یقینی کی صورتحال کی, لوگوں کو شک و شبہات ہے کہ الیکشن ہوں گے نہیں ہوں گے, لیکن اب جو چیزیں جیسے کہ شہباز شریف کا کراچی آنا اور ان کا سیریسنس دکھانا کہ, لیکن ہمیشہ سے کراچی کے لوگ یا سندھ کے لوگوں کا ایک ہمیشہ سے ملا رہا ہے کہ نون لیگ سندھ پہ اور کراچی پہ اس کی توجہ نہیں رہی, اور لیکن نون لیگ کے کچھ حلقے ہیں جہاں پر نون لیگ اثر انداز ہو سکتی ہے. جس طرح جو باتیں چل رہی ہے خاص کر جو بلدیہ والی سیٹ پہ جس پہ ابھی تک کوئی عدمی اعلان نہیں ہوا ہے, تو اگر یہ چیزیں اگر اتحاد کی صورت میں ہو گئی تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے چیلنج تو ضرور ہوں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم کے اندر جو میرے ذرائع ہیں انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم خود جو ہے سیٹوں پہ ان کے اپنے درمیان بھی ایک رسہ کشی جاری ہے, اور اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے کہ کچھ اطلاعات یہ بھی کہ کچھ انڈیپینڈنٹ لوگوں نے بھی جو ایم کیو ایم انٹرنیشنل کے نام سے بھی کاغذات داخل کیے ہیں. جو ایک پالیسی تھی کہ وہ جو لندن میں بیٹھا ہوا شخص تھا اس کو یہ کہا گیا کہ آپ بائیکاٹ کرتے ہیں تو اس کا فائدہ جماعت اسلامی اٹھاتی ہے یا دوسری پارٹیاں اٹھاتی ہیں. تو وہ ایک ابھی ایک انیشیل کراچی کے حوالے سے جو چیزیں چل رہی ہیں وہ ابھی تک میں سمجھتا ہوں کہ ان کا منطقی انجام ابھی تک نہیں ہوا. جس طرح میڈم نے کہا کہ ایم کیو ایم کا تو ہمیشہ سے رہا ہے کہ وہ طاقت کے ساتھ یا فیڈرل حکومت جس کی ہوتی ہے وہ اس کے ساتھ جاتی ہے, لیکن ایم کیو ایم بھی ابھی تک جو ہے وہ آرگینک کی صورت ہے. لیکن ایم کیو ایم کے اپنے اندر بھی بڑے جو ہے رفت ہے سیٹوں پہ, بہت سے لوگ سیٹوں کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں جو سیف پلیسز ہیں ان کے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دے اور نہ دے. تو ابھی یہ ایک انیشیل فیز ہے, آگے چل کے اس کا کیا رخ ہوتا ہے ہمیں دیکھا. کراچی کی جو ڈیموگرافک چینجز ہیں وہ تو سب کو پتا ہے کہ یہاں پر آبادی کا جو پاپولیشن گروتھ ہوئی ہے اس میں جو کہا جاتا تھا کہ ایم کیو ایم جو ہے اردو اسپیکنگ کا شہر ہے, میرے خیال میں اب وہ نہیں رہا. اب اس میں پنجابی, پختون, سرائکی بہت بڑی تعداد میں ہے, ان کو بھی آپ کو مد نظر رکھنا پڑے گا. پاکستان پیپلز پارٹی نے گزشتہ جو تھا اس میں بڑے کام کیے, اور انہوں نے خاص کر جو پختون علاقے تھے جیسے کہ قادر بدو خیل تھا, آغا رفیع اللہ تھا, ان کے 2 ایم ایل اے تو کراچی سے رہے جو کبھی بھی میرے خیال میں ماضی میں نہیں رہے. صحیح. اچھا صحیح صاحب, ایک اور چیز بڑی دلچسپ بات ہے, وہ کچھ روز پہلے میاں نواز شریف صاحب بھی جب بھی کراچی کی بات کرتے ہیں تو یہی کہتے ہیں کہ کراچی کو امن کا گہوارہ میں نے بنایا, اور آج شہباز شریف نے بھی اس کو دہرایا اور کہا کہ کراچی میں ہمارا بڑا کریڈٹ یہ ہے کہ ہم نے کراچی میں امن و امان پیدا کیا. اور آپ کو پتا ہے کہ جو وجہ تھے ان کی وجہ سے انہی کو, اس جماعت کو جب کیا گیا سارا ڈنڈا تو اس کے بعد یہ امن کا جھنڈا کراچی میں لہرایا, اور آج اسی جماعت کے ساتھ کھڑا ہو کے شہباز شریف کہتا ہے کہ ہم نے یہاں جو ہے وہ امن قائم کیا تھا. تو یہ کچھ مضحکہ خیز بات نہیں لگ رہی کہ آپ جن لوگوں نے کراچی کے امن کو تباہ کیا ان کے ساتھ کھڑے ہو کر آپ کہہ رہے ہیں کہ کراچی کا امن ہم نے بحال کیا؟ جی بالکل, آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ یہ دیکھیں کوئی نظریاتی پولیٹکس تو ان کی ہوتی نہیں ہے. ہمیشہ ایم کیو ایم بھی دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کی مخالفت کرتی رہی اور وہی صوبے کی ڈیمانڈ کرتی رہی, لیکن پیپلز پارٹی کی اتحادی رہی ہے وہ. اور یہ تو ہمیشہ سے ان کا ایک رویہ رہا ہے کہ جہاں حکومت ہوتی ہے یا جہاں پر ان کو فون کال آتے ہیں صحیح, اور ان فون کال پہ وہ سرنڈر ہوتے ہیں, اور ان فون کال پہ وہ کوئی جو ہے وہ چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, چاہے وہ ایم کیو ایم ہو, چاہے نون لیگ ہو, تو وہ ہمیشہ سے ان کی جو ماضی میں جو انہوں نے باتیں کی, جس طرح بالکل آپ نے صحیح کہا, اسی پہ وہ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف کے دور پہ ان میں آپریشن ہوا, ان کے لوگوں کو فشنگ کیا گیا اور لوگوں کو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں مارا گیا, لیکن پھر وہی ان کے ساتھ وہ اتحاد کرتے ہیں, اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا بھی یہی رویہ ہے. اچھا خدیجہ, آپ سے پوچھتا ہوں کہ ٹھیک ہے وہ اعلانات آج پھر کر رہے تھے شہباز شریف
کہ نواز شریف اب یہ کر دیں گے, نواز شریف اب یہاں پر ٹرانسپورٹ کا مسئلہ کراچی کا حل کر دیں گے, یہ کر دیں گے, موٹر وے, آج خود انہوں نے تسلیم کیا کہ حیدرآباد کراچی موٹر وے اس کوالٹی کا نہیں بنا جس سے بننا چاہیے تھا, اور یہ اس وقت میڈیا نے بھی اور اس وقت جو پارٹیوں نے بھی یہ تنقید کی تھی کہ جو کراچی حیدرآباد موٹر وے وہ اس کوالٹی کا نہیں. آج شہباز شریف نے اس کا اعتراف بھی کیا. تو یہ اعلانات تو کرتے ہیں, لیکن نواز شریف صاحب 3 بار وزیر اعظم رہے ہیں, لیکن کراچی کو کیا سمیت پورے سندھ کو انہوں نے کچھ دیا نہیں ہے یہ اعلانات کے علاوہ. دیکھیں تو اب ہم کیسے یقین کریں کہ یہ اب دیں گے؟ زرداری صاحب, اگر آپ کو یاد ہوگا, تھوڑا سا ہم پیچھے جاتے ہیں 5-6 سال پرانا کراچی کی اگر ہم بات کریں, تو آپ نے بھی ذکر کیا کہ ایک فون کال پہ جو ہے وہ کراچی بند ہو جاتا تھا, توڑ پھوڑ ہوتی تھی, اور پولیس جو ہے وہ بے یار و مددگار رہتی تھی. ہمارے پاس اختیارات نہیں تھے, رینجرز کے پاس اختیارات ہوتے ہوئے بھی نہیں تھے. لیکن ایک کریڈٹ تو میاں محمد نواز شریف کو جاتا ہی ہے کہ ان کی حکومت میں جو کچھ چھاپے پڑے, ان کی حکومت میں 90 پہ جو چھاپے پڑے, اور پھر اس کے بعد کی جو سٹوری سامنے آئی, تو کراچی میں امن تو آیا ہے. اس چیز کو تو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے, لوگ تو وہ اب ساتھ ٹھیک ہے. اور دوسری بات, شہباز شریف صاحب نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے ہم سے وہ موٹر وے اس طریقے سے نہیں ہوا, تو انہوں نے اپنی غلطی کو, دیکھیں غلطیاں تو سب نے کی ہیں, اور انہوں نے کہا ہم ٹرانسپورٹ کے اوپر کام کریں گے, تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ شرجیل میمن صاحب کو ٹارگٹ کریں کہ انہوں نے ٹرانسپورٹ کے حوالے سے کیا انہوں نے صحیح کام نہیں کیا؟ یہ جب اس وقت جب وہ ملتان میں دے رہے تھے, جب وہ لاہور میں دے رہے تھے, جب وہ پنڈی میں دے رہے تھے, اس وقت کراچی کو بھی دے سکتے اس وقت. لیکن انہوں نے اپنی غلطی کو جو ہے وہ انہوں نے مانی ہے, میں یہ سمجھتی ہوں. تو غلطیاں تو سب سے ہوتی ہے, کہ غلطیاں پی ٹی آئی کے چیئرمین سے نہیں ہوئی, خان صاحب سے نہیں ہوئی, غلطیاں تو دیکھیں سب سے ہوتی ہیں. یہ وہی شہباز شریف صاحب تھے جو کہتے تھے کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد نہیں کروں گا, میں نے کورٹ لے جاؤں گا, یہ کیسز ہیں, یہ جھوٹے ہیں. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ 16 ماہ کی حکومت بھی انہوں نے ان کے ساتھ کی, پی ڈی ایم بھی انہی کے ساتھ بنا, اور خان صاحب بھی جو ہے وہ اسی دور میں, ان ساری جماعتوں کے دور میں خان صاحب کو اپنی کرسی جو ہے وہ چھوڑنی پڑی. ساتھ ہی ساتھ اگر الیکشن کی اگر ہم بات کریں, تو میں شہباز شریف صاحب کی عقل کو داد دیتی ہوں کہ عطا تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ بھئی ہمارے پاس تو کھڑکی توڑ رش ہے, ایک سیٹ کے لیے 10 لوگ ہیں کہ جی ہمیں ٹکٹ دو, ہم نون لیگ کے نشان پہ جو ہے وہ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. جب کھڑکی توڑ رش لگا ہوا ہے نون لیگ کے لیے, تو آپ کو بلے کے نشان پہ کیا اعتراضات ہیں؟ شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو جو رد کیا ہے, پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اسے ہم نہیں مانتے, یہ زیادتی ہے. تو بھائی زیادتی کس چیز کی؟ اگر آپ بلے کا نشان لے بھی لیں گے تو اس سے کیا ہو جائے گا؟ کیا خان صاحب صرف بلے کے نشان پر ہی جیتیں گے؟ آپ کا نشان ہے شیر, ہمیں بھی آپ کی ٹیگ لائن یاد ہے, ووٹ کو عزت دو. تو آپ اپنی کیمپین لڑے, ایک نشان سے, ایک انتخابی نشان سے آپ کو کیا فرق پڑ جائے گا؟ تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر بلے کا نشان جو ہے وہ خان صاحب کے پاس چلا گیا, تو اس کا مطلب ہے آپ کی ٹیم اتنی مضبوط نہیں ہے, بلے کا نشان آ جائے گا تو کیا آپ ہار جائیں گے؟ آپ اپنی کیمپین تیز کریں, آپ کام کر کے دکھائیں, جس طرح آپ نے پہلی غلطیاں کی آپ نے ایکسپٹ کیا, اٹس اوکے. اور یہ کہ لیول پلینگ فیلڈ تو ہونی چاہیے, اور میرے خیال میں تمام پارٹیوں کو حق ہے کہ وہ الیکشن لڑیں. بریک کا وقت ہوا ہے, ویورز بریک وٹ ہوندا, بریک کا پوءِ असां सां महिमान गॾु हूंदा, हिन सां गुफ़्तगू जारी रहंदी ऐं असां हिते ॻाल्हि कंदासीं ब्रेक खां पोइ. प्रोग्राम एक भेरो ॿीहर भरी कार नाज़रीन, असां ॻाल्हि ॿोल पिया कयूं मौजूदा सियासी सूरत हाल जे मुतालिक़, ऐं असां सां गॾु खदीजा राठौड़ सीनियर एंकर पर्सन आहिनि, असां सां गॾु स्टूडियो में मौजूदु आहिनि. सईद सरबादी साहब कराची प्रेस क्लब जा सदर आहिनि, सीनियर साहब आहिनि, असां सां गॾु टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं. सईद साहब, मैं एक बार फिर आपकी तरफ आता हूँ. ये कि जैसे हमें पता चला कि शायद ये अंदाज़ा था या सोच रहे थे हम, या अज्यूम कर बैठे थे, या खुद नून लीग के लोगों ने भी ये कहा था कि जब शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ कराची आएंगे तो फिर धड़ाधड़ शमूलियतें होंगी, लेकिन वो धड़ाधड़ शमूलियतें तो हमें नज़र ना आई, बल्कि उल्टा ये हुआ कि आज पीपल्स पार्टी में रज़ा हारून और अनीस एडवोकेट शामिल हो गए. तो ये पीपल्स पार्टी की जानिब से आप समझते हैं कि कोई जवाबी वार है नून लीग पर कि भाई आप सिर्फ बातें करेंगे, हम शमूलियतें करवाते जाएंगे? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि ये दो जो फिगर हैं जिन्होंने आज शमूलियत की, वो जो है उनके हैवी वेट थे एमपीएम के, और दोनों जो है जाहिर है एक जो है मैं समझता हूँ कि शायद टक्कर के हैं वो अनीस साहब, तो उनका बड़ा वहां पर एक वोट बैंक भी है और रोल भी है, और इनके पास कोई शमूलियत नहीं हुई है, ये सिर्फ सीट एडजस्टमेंट के हवाले से आए, और इनके पास कोई बड़ा नून लीग के पास उसकी बुनियादी वजह है कि लोग इन पर ट्रस्ट नहीं करते सिंध के, क्योंकि इन्होंने कभी सिंध के अवाम को कभी, जब भी इक़्तिदार में रहे हैं, चाहे बलूचिस्तान हो चाहे सिंध हो, इन्होंने कभी भी वहां पर, अब जैसे कि ये बड़ा दावा करते हैं कि हमने मोटरवे बनाया, तो जनाब
मैं आपको एक बात बताऊं, ये मोटरवे और द कॉस्ट ऑफ बलूचिस्तान बने ये सीपैक के थे। ये सारे प्रोजेक्ट जो इन्होंने बनाए ना मोटरवे के लिए, कहते हैं इनसे कोई सवाल तो करे सही। कि भाई चाइना ने जो आपको प्रोजेक्ट दिए थे वो तो ग्वादर और सीपैक जो गेटवे था उसको सारे जो आपने जो वहां पर पंजाब में जाकर आपने सारे सीपैक के मोटरवे बनाए, ये भी एक सवालिया निशान है। और मुझे ये बताएं कि जब ये फेडरल गवर्नमेंट में थे तो ये सिर्फ ये दावा करते हैं कि इन्होंने जो है 92 का ऑपरेशन किया, कराची में लॉ एंड ऑर्डर किया, लेकिन तरक्याती का काम मुझे ये बताया कि ये जो और ये जो मुझे ये बताया ना, ये जो सुपर हाईवे ये सूबाई हुकूमत का थोड़ी होता है, ये तो फेडरल गवर्नमेंट का के अंडर होता है कि फेडरल गवर्नमेंट जो है हाईवेज को बनाए। तो इन्होंने क्यों तवज्जो दी थी अपने दौर में इसको, हाईवे को कर सकते थे ना। और दूसरी बात जो आप कह रहे हैं कि देखिए पीपल्स पार्टी ने पिछले जो 15 साल हुकूमत रही, उन्होंने जो बड़ी जो कैलकुलेशन की और उन्होंने जो जिस तरह कराची के जो खासकर कराची के अंदर 2 इलाके थे, बलीर और लियारी, जो पीपल्स पार्टी के गढ़ समझे जाते थे, लेकिन पीपल्स पार्टी ने एक प्लानिंग के तहत वो जो वोटर थे जो उर्दू स्पीकिंग के अलावा वोटर थे उनको अपनी तरफ मुतवज्जह किया और वहां उन इलाकों में उसने जो है तरक्याती काम कराए और इसका बेनिफिट उनको मिला कि कराची के अंदर पहली मर्तबा जो है नॉन बलोच नॉन सिंधी जो है MLAs उनके आए। तो नून लीग को अपना एतमाद सबसे पहले तो बहाल कराना पड़ेगा, इवन कराची में भी और जो है सिंध में भी बहुत से लोग ऐसे थे, लियाकत जफ्ती वगैरह, गौस अली शाह वगैरह, जो इनकी पार्टी में थे, लेकिन बाद में उनके साथ जो उन्होंने सलूक किया और वजीर आला भी उनके रहे, लेकिन उन्होंने उनको जो है यहाँ पर अपने जो प्रोजेक्ट होते हैं, सारे जो प्रोजेक्ट थे, इवन कहा जाता है कि लाहौर के अंदर जो तरक्याती काम हुए वो एट द कॉस्ट ऑफ कराची और फेडरल गवर्नमेंट के पैसों से हुए। कराची को इन्होंने हमेशा नजरअंदाज किया हुआ था। सही। अच्छा खदीजा, एक चीज़ ये कि ठीक है कि आप समझते हैं कि बाकी पार्टियों का अपना इत्तेहाद भी हो सकता है, ये इलेक्शन का और ख़ासतौर पर इलेक्शन के इत्तेहाद अलग होते हैं, इलेक्शन के बाद फिर इत्तेहाद अलग होते हैं। तो लेकिन ये कि इस वक्त आपको क्या लगता है कि इस मौजूदा सूरत हाल में जब आप देखें कि बलदियाती इलेक्शन में पीपल्स पार्टी अपना मेयर लेकर आई, ये पहली बार, और उसके अलावा अब क्या आपको लगता है कि इस जनरल इलेक्शन में भी पीपल्स पार्टी कोई सरप्राइज दे पाएगी कराची के अंदर, जिस तरह ये शमूलियतें हो रही हैं और कुछ इतलात हैं कि आने वाले दिनों में भी कुछ बड़ी शमूलियतें पीपल्स पार्टी में होने वाली हैं, तो पीपल्स पार्टी कोई सचमुच बड़ा सरप्राइज देगी कराची के रिजल्ट? देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है जरदारी साहब कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त मसले से दो चार है। मैंने जैसे कि आगाज़ में भी कहा था कि अगर ये बिलावल भुट्टो साहब को भी लेकर आते हैं और वो क़यादत करते हैं अपनी पार्टी के, हम देखेंगे कि इलेक्शन कैंपेन वो चला रहे हैं, तो बिलावल भुट्टो साहब का कोई एक काम मुझे आप बता दें, फॉरेन मिनिस्टर वो रहे, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, बड़ी का यूथ है, बड़ा अच्छा काम भी किया होगा उन्होंने, लेकिन कोई एक मुझे आप चीज़ बता दें कि बिलावल भुट्टो साहब के पल्ले क्या है? सिर्फ ये कि वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के बेटे हैं। को सिंध की 15 साल की गवर्नमेंट को वो तो वो नहीं थे, लेकिन चेयरमैन तो वही है ना, चेयरमैन तो वही। तो आप मुझे कोई काम बता दिया ऐसा बिलावल साहब। अच्छा, अब ये तो बहुत ज्यादा जाती है कि आप बताइए कि काम नहीं है। कराची के अंदर 10 काम तो मैं गिनवा सकता हूँ और मेरे ख्याल में शहीद साहब 20 गिनवा सकते हैं। नहीं, अगर 15 साल की मैं शहीद साहब मेरे सीनियर है, लेकिन यहाँ पे मेरे उनसे इख्तलाफात है। जैसे कि उन्होंने कहा कि 15 साल हो गया और अब पीपल्स पार्टी में बलोच आ रहे हैं या दीगर जमातें, दीगर कौमों के लोग जो है वो शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। ये कब हुआ? ये तब हुआ जब आप लोगों ने देखा कि PTI में यूथ शमूलियत इख्तियार कर रही है, नौजवान इमरान खान साहब की तरफ है, तो फिर आपने देखा कराची में सर क्या मुझे बताएं कि PTI वो जमाते जिसके पास यूथ है, फिर आपने कहा कि जी हम ऐसे के सब सारे यूथ तो उसके पास नहीं है, सारे यूथ उसके पास नहीं है, लेकिन ट्रेंड तो उन्होंने शुरू किया था ना। अगर आज इमरान खान साहब, आप मुझे ये बताएं कि अब तक इमरान खान साहब को कैद क्यों किया गया है, क्यों नहीं उनको बाहर आने दिया जा रहा, क्यों इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जा रहा? बिलावल भुट्टो का तो कोई कसूर नहीं है। आपको पता है कि बिलावल पहले वो आयद लीडर है इस वक्त, जो शुरू से कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड सबके लिए होनी चाहिए। वो तो फिर इमरान खान के लिए भी मांग रहे हैं ना, वो तो इस तरह थोड़ी, लेकिन शायद उस वजह से भी मांग रहे हैं क्योंकि वो देख रहे हैं कि नून लीग और MQM का इत्तेहाद होने जा रहा है, जमात इस्लामी भी उनके साथ, ये थोड़ा टफ टाइम भी जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आ सकते हैं। देखिए सिंध की अगर मैं बात करूं, तय हो गया कि पीपल्स पार्टी की दुश्मनी में जमात इस्लामी और MQM साथ बैठ जाएगी। नहीं, जमात इस्लामी PTI के साथ शमूलियत इख्तियार कर ले और फिर हम, मैंने PTI का कहा है कि PTI के साथ शमूलियत इख्तियार कर ले और फिर हम देखेंगे कि नून लीग जो है वो MQM के साथ शमूलियत अपनी इख्तियार कर ले, तो फिर दुश्मनी कैसी? ये तो फिर आपको तब सोचना चाहिए जब 13 जमातों का इत्तेहाद हुआ था,
خان صاحب کو ہٹانے کے لیے تو پھر تو طے تھا, کیونکہ خان صاحب تو کہتے تھے کہ مجھے اس چیز سے ہٹانے کے لیے یہ سب چور لٹیرے جو ہے ایک ساتھ ہو جائیں گے. میں عمران خان صاحب کی بات سے اتفاق نہیں کرتی ہوں, میں صرف ان کا اسٹیٹمنٹ یاد دلا رہی ہوں آپ کی بات پہ. صحیح ہے. اچھا یہ ایک اور سعید صاحب یہ چیز کہ آپ بھی بتائیں کہ کیا آنے والے دنوں میں کچھ شمولیتیں ہونے والی ہیں پیپلز پارٹی کے اندر؟ کچھ اطلاعات ہیں ہمارے پاس, لیکن ظاہر ہے اب میں آپ فیلڈ میں ہیں تو آپ کو مجھ سے زیادہ معلومات ہوں گی, تو ہیں ہونے جا رہی ہیں, اور ظاہر ہے اگر ہوں گی تو پیپلز پارٹی کتنا بڑا سرپرائز دے سکتی ہے کراچی کے انتخابات؟ ہلو جی غزالی صاحب, میں ایک ان کی کلیریفیکیشن کروں عمران خان کے حوالے سے. کراچی میں لیاری سے شکور شاہ سے بلاول بھٹو کو ہرایا پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ, پھر وہ ہمیشہ سے ان کو نیگلیکٹ کیا گیا, ان کو لفٹ نہیں کرائی گئی پارٹی کے اندر. جو انہوں نے اتنا بڑا مطلب ہے کہ چیئرمین پیپلز پارٹی کو ہرایا وہاں سے, اور ان کو جو ہے انہوں نے کبھی بھی نہ کوئی منسٹری دی نہ اس کے حلقے میں کوئی کام کرایا. دیکھیں اس وقت جو ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے آلٹرنیٹ نہیں ہے کہیں بھی. اگر کوئی آلٹرنیٹ ہو نا, کہیں آلٹرنیٹ ہمیں نظر نہیں آ رہا, کوئی اپوزیشن ہی نظر نہیں آ رہی ہے. پوری آپ سندھ میں جا کے دیکھیں نا, سارے لوگ پیپلز پارٹی میں انہوں نے شمولیت اختیار کر لی ہے. بہر ہوا, شیرازی وغیرہ ہم دیکھ رہے ہیں, تو اپوزیشن تو ہمیں کوئی نظر ہی نہیں آ رہی. اور اسی طرح کراچی میں بھی جو فرض کریں آپ لیاری کو دیکھ لیں, ملیر کو دیکھ لیں, یا بلدیہ کو دیکھ لیں, یا کھماڑی ٹاؤن کو دیکھ لیں, ہمیں کوئی یہ صرف الیکشن میں آتے ہیں, کوئی اطاعت کرتے ہیں, اس کے بعد پھر وہ چلے جاتے ہیں. تو کراچی کا جو ڈائنامکس ہے ڈائنیکل وہ ہے, کیونکہ یہاں پر جو ہے مقامی لوگ زیادہ تر جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں, لوکل جو ہے. اور یہاں پر آپ نے جب ابھی آج بھی دیکھا کہ ایم کیو ایم سے بھی کافی لوگ سینٹرل ڈسٹرکٹ سینٹرل میں پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے, اور ابھی بھی جو ہے 2 بڑے فگر جو ہے پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے. تو جب تک ہمیں آگے چل کے جب تک پیپلز پارٹی کا کوئی آلٹرنیٹ نظر نہیں آتا, تو مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ شکست دے سکتی ہے. ٹھیک ہے. میرا صحیح صاحب سے سوال ہے, مجھے وہ ایک سٹیٹمنٹ یاد آ گیا جب یہ پی ڈی ایم کی حکومت بن رہی تھی اور خان صاحب کو ہٹا رہے تھے, تو اس وقت زرداری صاحب نے کہا تھا کہ بڑے سیاستدان ہیں اور میں ان کو اپریشیٹ بھی کرتی ہوں زرداری صاحب کو, انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں پتا تھا کہ ملک کس بحران سے گزر رہا ہے, ہمیں پتا تھا معیشت کی حالت ڈاؤن ہے, لیکن ہم نے سب سے پہلے ضروری یہ سمجھا کہ ہم خان صاحب کو ہٹائیں. یہ جو 15-16 ماہ کی جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی, اس میں ہماری معیشت بہتر ہوئی ہے یا گری ہے؟ میرا صرف سوال یہ ہے. اتنا میں ایڈیشن کر دیتا ہوں, اتنا فرق ہوا کہ ملک ڈیفالٹ ہونے سے بچا. جی سعید صاحب, ابھی ملک وینٹیلیٹر پہ ہے. جی بالکل, میں جواب دوں. جی ہاں. دیکھیں اس وقت تو ایسی صورتحال تھی, 8,000 لوگ صرف میڈیا انڈسٹری سے نکالے گئے عمران خان کے دور میں. جو میڈیا کا حال ہوا ہے نا اس وقت, آپ دیکھیں کہ میڈیا کے کئی اخبارات بند ہوئے, جس میں ہیرلڈ جو پاکستان کا تو بہت بڑا ایک میگزین ہوتا تھا, عوام اخبار, نیوز, ڈیلی نیوز, اسٹار, یہ سب جو ہے عمران خان کے دور میں بند ہوئے. اور ہزاروں لوگوں کو جو ہے میڈیا, میں صرف ایک میڈیا کی مثال دے رہا ہوں کہ یہاں پر جو بے روزگاری ہوئی ہے نا میڈیا کے اندر عمران خان کے دور کی, عمران خان کی پالیسیوں کی وجہ سے. اور عمران خان نے جو پالیسیاں رکھی, انہوں نے بھی جو ہے وہ بھی اپنے جو ایجنڈے تھے یا جن کو جو لایا گیا تھا وہ اس میں وہ ایجنڈے پہ کام کیا. عوامی تو کوئی کام مجھے بتائے. انہوں نے کہا تھا میں اتنے گھر بناؤں گا, میں پتہ نہیں لوگوں کو اوورسیز کے بارے میں یہ کہا تھا, لیکن اوورسیز کو کیا دیا؟ وہ بندہ جو اوورسیز سے ایک موبائل فون کراچی لاتا تھا بیچارہ, اس پہ بھی آپ نے ٹیکس لگا دیا کہ ایک آدمی اپنے ساتھ ایک موبائل فون بھی نہیں لا سکتا ہے. اور موبائل کے تو آپ نے جو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ مجھے کوئی بتائے نا کہ کیا کام ہوا ہے. صحیح بات. سر میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر کوئی کام نہیں ہوا تو پھر خان صاحب کو جو ہے وہ الیکشن کیمپین کرنے کی اجازت دینی چاہیے کہ آئیے جی الیکشن کر لیں. پارٹی تو موجود ہے, پارٹی تو موجود ہے, وہ الگ بات ہے نا, پارٹی تو موجود ہے. تو ہم سب لوگ جو ہیں, ہم صحافی, تمام جو جمہوریت کی سوچ رکھنے والے لوگ ہیں, وہ ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ بھئی تمام پارٹیوں کو لیول پلینگ فیلڈ ملنا چاہیے.
اور یہ فیصلہ عوام کو کرنا چاہیے کہ کس کو اقتدار میں بٹھانا ہے اور کس کو باہر نکالنا ہے. میرے ہم تو اس پہ جتنے بھی جمہوریت پسند لوگ ہیں ہم اس پہ ایگری ہیں. سعید سربراز صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. خدیجہ راٹھوڑ صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ویورز ریڈیو کے پروگرام میں سا گفتگو کیسی ہیں موجودہ صورتحال جی, خاص طور سے کراچی جی سیاست جی. شہباز شریف صاحب ہتے ॿिनि ॾींहंनि जे दौरे ते पहुतल हुयो ऐं उन जूं मुलाक़ातूं थियूं MQM सां ऐं GDA सां. इतिहाद अञा फाइनल न थी सघियो आहे. सीट एडजस्टमेंट जा मामला अञा बि उन्हनि जा रोलड़े जो शिकार आहिनि. पर ॿिए पासे पीपल्स पार्टी जेके आहे उहे पंहिंजा सियासी तीर इस्तेमालु करे रही आहे. आसिफ ज़रदारी सां अॼु MQM जा अॻुवान हुया रज़ा हारून ऐं अनीस एडवोकेट मुलाक़ात कई ऐं पीपल्स पार्टी में शामिलु थिया आहिनि. ऐं इहो सिलसिलो अञा अॻिते वधंदो ऐं ज़ाहिर आहे इलेक्शन जे हवाले सां समूरनि पार्टियुनि खे हक़ आहे त उहे पंहिंजो वर्क कनि, पंहिंजो मंशूर खणी अवाम वटि वञनि. फ़ैसिलो आख़िर वरी अवाम खे करिणो आहे.